खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली बबरकत कदूस और फ़तेहमंद मुबारक नाम में मेरे तमाम बहनों भाइयों की, खादमीन की और सुनने वाले तमाम तर सामाईन की सलामती चाहता हूँ। मैं आप सबों का भाई खुदावंद का खादिम एवेंजलिस्ट आरिफ रज़ा गिल आज शाम एक बार फिर से आप सबों के दरमियान खुदावंद की खूबसूरत ज़िंदगी बख्श आवाज़ को लेके हाजिर हूँ और मैं खुदावंद का नहायत दिल से शुक्रगुजार हूँ जिसने आज शाम मुझे और आप सबों को एक बार फिर से ये तौफीक और ये वक्त दिया कि हम आज खुदावंद की उम्मीद बातों को सीख सकें। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, साथियों, बहनों भाइयों, इससे पहले कि मैं आज की मरकज़ी आयत आप लोगों के सामने रखूं, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं आज का सरमन जो है वो प्रीचिंग की सूरत में नहीं बल्कि टीचिंग की सूरत में होगा। और आज हम फ्रूट ऑफ होली स्पिरिट, रूह का फल, इस पर बात करेंगे और सीखेंगे। और मैंने टॉपिक पे तो लिखा कि पाक रूह का फल क्या है और साथ में लिखा इब्तदाई बातें, या फिर इंग्लिश में पढ़े तो मैंने लिखा है बेसिक स्टडी अबाउट व्हाट इज़ द फ्रूट ऑफ द होली स्पिरिट। यानी कि कहने को तो मैंने बेसिक स्टडी लिखा, लेकिन जब आप इसे ध्यान के साथ सुनेंगे तो मैं ईमान रखता हूँ खुदा का पाक रूह इसी बेसिक स्टडी को, इन इब्तदाई बातों को जो कि पाक रूह का फल, इसके ताल्लुक से मैं करने वाला हूँ, आप पर ऐसी ऐसी बातें, ऐसे ऐसे भेद आया करेगा कि आप कहेंगे कि थी तो बेसिक बातें लेकिन बहुत बरकत मिली, और इनमें से बहुत सी ऐसी बातें हैं जो मैंने पहले नहीं सुनी। ये आपके फीडबैक होंगे, ये मेरा ईमान है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं ये हवाला जहाँ पे पाक रूह का फल, इसके बारे में बाइबल तालीम देती है। जब आप मेरे साथ निकालेंगे बुक ऑफ गलेशियन चैप्टर 5 वर्स 22 एंड 23, गलतियों की कलीसिया को पलूस रसूल का लिखा जाने वाला खत, उसके 5वें बाब की 22वीं और 23वीं आयत के अंदर इस तरह से लिखा है, मगर रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म, परहेजगारी है। ऐसे कामों की कोई शरीयत मुखालिफ नहीं। कलाम खुदा का पढ़ा जाना हम सबों के लिए बाइश बरकत हो। सब बोलेंगे आमीन। और मैं चाहता हूं कि मैं इसी हवाले को एक बार इंग्लिश में भी पढ़ दूं, क्योंकि इंग्लिश और उर्दू दोनों ज़बानों में पढ़ने के पीछे भी एक कारण है, एक वजह है। वो मैं इसे इंग्लिश में पढ़ने के बाद आप लोगों को बताता हूं। बुक ऑफ गलेशियंस चैप्टर 5 वर्स 22 एंड 23, वहां पे लिखा है, बट द फ्रूट ऑफ द स्पिरिट इज लव, जॉय, पीस, पेशेंस, काइंडनेस, गुडनेस, फेथफुलनेस, जेंटलनेस एंड सेल्फ कंट्रोल। अच्छा मेरे अजीजों, मैंने उर्दू में भी इसको पढ़ा और साथ ही साथ इसको मैंने इंग्लिश में भी पढ़ा। उर्दू में लिखा है रूह का फल, और फिर आगे 9 तरह के आपको अलग अलग जो है वो रूह के फल नजर आएंगे। इसी तरह से जब मैंने इंग्लिश में पढ़ा तो द फ्रूट ऑफ द स्पिरिट लिखा है। अच्छा, द फ्रूट ऑफ द स्पिरिट एंड रूह का फल, अगर आप इसे ध्यान के साथ पढ़ें
تو یہ جمع سیگا میں نہیں بلکہ یہ سنگولر ہے، یعنی کہ روح کا پھل کہا گیا ہے، روح کے پھل نہیں کہا گیا۔ آگے چل کے میں اس کو سکھاؤں گا، جو کہ مجھے پاک روح نے سکھایا، وہ باتیں میں آپ لوگوں کو بھی سکھاؤں گا۔ تو یہاں پر ہم اردو میں پڑھتے ہیں کہ روح کا پھل، یعنی کہ روح کے پھل نہیں، اور اگر آپ انگلش میں پڑھیں گے دا فروٹ آف اسپرٹ لکھا ہے، دا فروٹس آف دا اسپرٹ نہیں لکھا۔ اسے اپنے ذہن کے اندر رکھیے گا، آگے چل کے اس پر بات کروں گا۔ تو یہ ریفرنس ہمیں پاک روح کا پھل محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، مہربانی، نیکی، ایمانداری، حلم اور پرہیزگاری یعنی کہ سیلف کنٹرول، اس کے بارے میں بتاتا ہے۔ لیکن اگر آپ تھوڑا پیچھے اس کو اسٹڈی کریں گے، اسی چیپٹر کو جب آپ 19ویں آیت سے پڑھنا شروع کریں گے تو آپ کو پتہ ہے وہاں پہ کیا لکھا ہے؟ وہاں پہ لکھا ہے اب جسم کے کام تو ظاہر ہیں۔ اچھا، ہم سیکھ رہے ہیں روح کا پھل، یعنی کہ میں اس کو کچھ اس طرح سے کہہ سکتا ہوں جیسے یہاں پہ لکھا ہے اب جسم کے کام تو ظاہر ہیں، اور اگر میں اس حوالے کو جو کہ آج کی ہماری مرکزی آیت ہے، اگر اس طرح سے کہوں کہ اب روح کے کام تو ظاہر ہیں، تو میرے خیال میں یہ کہنا غلط نہ ہوگا۔ اور یہ 19ویں آیت سے میں آپ لوگوں کو اس لیے ریڈ کروا رہا ہوں اور اس کو اس لیے اسٹڈی کر رہا ہوں تاکہ ہم دیکھیں کہ جسم کے بارے میں کیا کہا گیا، کیونکہ روح کے بارے میں تو ہم لوگوں نے سیکھا کہ روح کا پھل یا پھر روح کے ساتھ جو کام جڑے ہوئے ہیں وہ کون سے ہیں، لیکن ہم چونکہ چاہتے ہیں کہ یہ روح کے ساتھ جڑے ہوئے کام ہماری زندگی کے اندر ہوں، تو پھر ان روح کے ساتھ جڑے ہوئے کاموں کو اپنی زندگی کے اندر دیکھنے کے لیے اور پھر ان کاموں کو اپنی زندگی کے اندر پروان چڑھتے ہوئے، ترقی پاتے ہوئے، عمل میں کس طرح سے یہ کام آئیں گے، ان ساری چیزوں کو دیکھنے کے لیے آپ کو پہلے یہ سیکھنا ہے کہ میرے جسم کے کام کون کون سے ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے آپ اگر ایک گلاس میں پانی ڈالتے ہیں، اگر وہ گلاس پانی سے بھرا ہوا ہے اور آپ اس بھرے ہوئے پانی کے گلاس کے اندر اگر آپ شربت ڈالنا چاہتے ہیں یا پھر انگوروں کا رس ڈالنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ کو وہ پانی جو پہلے سے بھرا ہوا ہے اس کو نکالنا ہوگا تاکہ اس کے اندر آپ کوئی بھی مشروب، کوئی بھی آپ جوس جو ہے اور وائن جو ہے آپ اس کے اندر فل کر سکیں، اس کے اندر ڈال سکیں۔ تو اسی طرح سے جیسے کہ ہم ایک ہڈی ماس کے انسان ہیں، ہم ایک باڈی کے اندر جو ہیں وہ زندگی بسر کرتے ہیں، تو ہماری باڈی کے ساتھ کچھ کام جڑے ہوئے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ کام جو میری باڈی کے ساتھ جڑے ہیں یہ میری زندگی کے اندر نہ ہو، اور میری زندگی کے اندر وہ کام ہو جو پاک روح کے ساتھ جڑے ہیں، جن کو ابھی ابھی ہم لوگوں نے اسٹڈی کیا ہے۔ تو پھر آپ کو پہلے یہ سیکھنا ہے کہ میرے جسم کے ساتھ کون کون سے کام جڑے ہیں، تاکہ پانی کے اس گلاس میں سے یعنی کہ اس پانی کو یعنی کہ جسم کے ان کاموں کو نکالا جائے تاکہ ہولی اسپرٹ کے وہ کام جسے ہم ہولی اسپرٹ کا پھل کہتے ہیں وہ ہماری زندگی کے اندر نظر آئے۔ ہاللیلویا۔ امید کرتا ہوں آپ کو باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں، اور نہ صرف سمجھ میں آ رہی ہیں بلکہ آپ لوگوں کو
पसंद भी आ रही होंगी, क्योंकि आज टीचिंग की सूरत में मैं आप लोगों को ये बात समझा देना चाहता हूँ कि सिर्फ ख्वाहिश करने से कुछ नहीं होता। आपको कोई चीज़ हासिल करने के लिए स्ट्रगल करनी होगी, एफर्ट करनी होगी और जांफशानी करनी होगी। आप बस घर बैठे कहते हैं मेरी ज़िंदगी के अंदर मोहब्बत हो, आप घर बैठे बस कहते हैं मैं खुशी से, रूहानी खुशी से भर जाऊं, आप बस घर बैठे कहते हैं मैं इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिलम और परहेजगारी यानी कि सेल्फ कंट्रोल हो मेरी ज़िंदगी के अंदर। लेकिन आप शायद इस बात को सीखना या जानना ही नहीं चाहते कि ये सारी चीज़ें कैसे आपकी ज़िंदगी के अंदर होंगी, क्योंकि अगर आप इनको सीखना चाहेंगे तो फिर आपको अपने जिस्म के कामों को अपनी ज़िंदगी से जुदा करना होगा। तो मैं अभी जिस्म के कामों को पढ़ने लगा हूँ, फिर आप देखिएगा क्या वो काम आपकी ज़िंदगी के अंदर हैं। अच्छा, अगर वो आपको लगे कि उन कामों में से कोई काम आपकी ज़िंदगी के अंदर हैं, तो फिर जान लीजिएगा, सीख लीजिएगा जिस बात को कि फिर उन कामों को आपको अपनी जिंदगी से अलग करना होगा, ताकि रूह का फल द फ्रूट ऑफ द स्पिरिट, लव, जॉय, पीस, पेशेंस, काइंडनेस, गुडनेस, फेथफुलनेस, जेंटलनेस एंड सेल्फ कंट्रोल, 9 फ्रूट आपकी जिंदगी के अंदर आए, तो फिर आपको इनको अपनी जिंदगी से निकालना है। अब जिस्म के काम कौन से हैं, आइए इनको पढ़ते हैं। जी, तो लिखा है, जब आप बुक ऑफ गलेशियन चैप्टर 5 वर्स 19 to 21 इसको स्टडी करेंगे तो वहां पर लिखा है, अब जिस्म के काम तो जाहिर है, यानी हरामकारी, नापाकी, शहवत परस्ती, बुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़ा, हसद, गुस्सा, तफरके, जुदाइयाँ, बिद्दतें, बुग़्ज़, नशाबाजी, नाचरंग और इनकी मानीत। आगे लिखा है, इनकी बाबत तुम्हें पहले से कह देता हूं, जैसा कि पेशतर जता चुका हूं कि ऐसे काम करने वाले खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। आमीन। अच्छा, यहां पर एक लिस्ट मैंने आप लोगों के सामने रखी है, और ये वो लिस्ट है जो आपके जिस्म के कामों में शुमार होती है, यानी कि जो आपके जिस्म के काम है। अब आपको आज देखना यह है कि क्या मेरी जिंदगी के अंदर हरामकारी है, क्या मेरी जिंदगी के अंदर नापाकी है, क्या मेरी जिंदगी के अंदर शहवत परस्ती, बुत परस्ती है, मैं बाबो पीरो फकीरों के पास तो नहीं जाता, जादूगरी है, विच क्राफ्ट, या फिर अदावतें, मैं किसी से अदावत तो नहीं रखता, मैं झगड़ालू तो नहीं हूं, मैं हसद तो नहीं करता, यानी कि किसी से जेलसी फील तो नहीं करता, मैं गुस्सा तो नहीं करता, यानी कि गुस्सा फितरत का एक हिस्सा है, लेकिन बाइबल गुस्से को कुछ इस तरह से डिफाइन करती है कि गुस्सा कर, लेकिन गुस्से की हालत में गुनाह ना कर। तो फिर कहीं आप कोई ऐसा गुस्सा तो नहीं करते जिसमें आप गाली गलौज कर जाते हैं, या फिर आप जो है वो बाइबल के खिलाफ कोई बात कर जाते हैं, या फिर आपकी जिंदगी के अंदर तफरके तो नहीं है। तफरके यानी कि आप जो है वो डिवाइड तो नहीं हुए अपनी ही फैमिली के अंदर दूसरों से अलग तो नहीं हुए, एक ही जगह पे रहते हुए आप 3-4 हिस्सों में तो नहीं बटे हुए, एक ही चर्च में 3-4 चर्चिस के अंदर तो नहीं बटे हुए। जी, तफरके तो नहीं है आपकी जिंदगी के अंदर। जुदाइयां, बिदतें, बुग़्ज़, नशाबाजी, नाचरंग और इनकी मानित, यानी कि ये जिस्म के काम हैं। अगर आपको लगता है इनमें से कोई काम आपकी जिंदगी के अंदर हैं, तो फिर मेरे अजीज जनाबे मन, कैसे होली स्पिरिट का वो फल जिसे आप मोहब्बत कहते हैं, जिसे आप खुशी कहते हैं,
جسے آپ اطمینان کہتے ہیں، مہربانی کہتے ہیں، جسے آپ جو ہے وہ والے پھل کہتے ہیں جو آپ کی زندگی میں آ جائیں تو آپ کی زندگی بدل جائے، تو پھر یہ کیسے آئیں گے جبکہ آپ کا وہ گلاس جو ہے، یعنی کہ آپ کی زندگی جو ہے پہلے سے ہی فل ہے، گندے پانی سے فل ہے؟ تو پھر وہاں پر زندگی کا صاف پانی، یعنی کہ میں یہاں پر ہولی اسپرٹ کا یہ جو پھل ہے، جو الگ الگ جسے ہم ڈیفائن کرتے ہیں، 9 فروٹ جو ہیں، ان کو ہم الگ الگ رکھتے ہیں کہ یہ زندگی کے اندر ہوتے ہیں، پھر یہ کیسے آئیں گے؟ یعنی کہ یہ صاف پانی آپ کی زندگی کے اندر کیسے آئے گا اگر جسم کے کام، یعنی کہ وہ گندا پانی آپ کی زندگی کے اندر ہے؟ تو پہلے تو اسے آپ کو اپنی زندگی سے نکالنا ہوگا۔ رومیو کا خط اس کے 8ویں باب کی 9ویں اور 10ویں آیت میں پتہ کیا لکھا ہے؟ وہاں پہ لکھا ہے، لیکن تم جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہو، بشرطے کہ خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے۔ بات سمجھ میں آئی؟ اچھا، یہ 9ویں ورس ہے، اچھا اس پر ذرا تھوڑی بات کرنا چاہتا ہوں، سنیں ذرا کیا کہتا ہے پولس رسول رومن کی کلیسیا کو۔ کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے تم جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہو، لیکن شرط یہ ہے کہ خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے۔ کہتا ہے اگر تو تم کہتے ہو کہ خدا کا روح مجھ میں بسا ہوا ہے تو پھر تم جسمانی نہیں ہو۔ جسمانی نہیں ہو سے مراد یہ ہے کہ جسم کے کام تمہاری زندگی کے اندر نہیں ہیں، اور اگر جسم کے کام تمہاری زندگی کے اندر ہیں تو پھر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں روحانی ہوں۔ از دیٹ کلیئر؟ کلیئر کٹ سٹیٹمنٹ ہے، اس میں کوئی اونچ نیچ یا پھر کوئی ہیرا پھیرے والی بات تو نہیں ہے۔ یہ یہاں پر میں اس لیے تھوڑا تفصیل سے بات کر رہا ہوں کہ میں نے لوگوں کو یہ کہتے سنا ہے، وہ کہتے ہیں میں بڑا روحانی ہوں، لیکن جب اس کی زندگی پر ہم نگاہ کرتے ہیں تو بے پھل شجر کی مانند، یعنی کہ ایسا شجر، ایسا درخت جس پہ پھل نہیں ہے، اور جسے خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں اسے کاٹ ڈالو، اسے کاٹ ڈالو اور کاٹ کر آگ میں جھونک دو۔ ایک ایسا شجر جس پر جو ہے وہ میٹھے نہیں بلکہ جنگلی انگور لگتے ہیں، جنگلی انگور، اور جنگلی انگور جو ہیں یہ آپ کے جسمانی کام ہیں۔ ایک ایسا شجر، ایک ایسا درخت، اور بائبل کہتی ہے درخت اپنے پھلوں سے پہچانا جاتا ہے، اور اگر آپ ابھی بھی جسمانی کام اپنی زندگی کے اندر رکھتے ہیں تو پھر آپ اپنے آپ کو روحانی کیسے کہہ سکتے ہیں؟ کیونکہ کلیئر کٹ سٹیٹمنٹ پولس رسول دیتا ہے، اور رومیو 8:9 میں کہتا ہے جسمانی نہیں تو روحانی ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ خدا کا روح تجھ میں ہونا چاہیے، اور اگر خدا کا روح تجھ میں ہے تو پھر روح کا پھل، وہ پھل 9 فروٹ جو میں نے ابھی آپ کے سامنے رکھے ہیں، وہ بھی تو آپ کی زندگی کے اندر ہونے چاہیے۔ جی، اگر آپ جسمانی نہیں روحانی ہیں تو پھر محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، مہربانی، نیکی، ایمانداری، حلم اور پرہیزگاری، یہ تو آپ کی زندگی کے اندر ہونے چاہیے۔ امید کرتا ہوں باتیں سمجھ میں آ رہی ہے۔ آئیے اسی کی 10ویں آیت بھی پڑھتے ہیں۔ آگے لکھا ہے مگر جس میں مسیح کا روح نہیں وہ اس کا نہیں، مگر جس میں مگر جس میں خدا کا، مسیح کا روح نہیں وہ اس کا نہیں۔ اچھا، یہاں پہ پتہ ہے کیوں کہا گیا مسیح کا روح نہیں؟ کیونکہ آپ لوگوں کو یاد ہوگا جب میں ہولی اسپرٹ کی سیریز، یعنی کہ پرپس آف ہولی اسپرٹ، پرپس آف ہولی اسپرٹ گفٹ، جب میں ان پر بات کر رہا تھا تو میں نے یہ بات سکھائی تھی کہ یسوع کہتے ہیں
अभी तुम मुझे देख रहे हो, लेकिन थोड़ी देर के बाद मुझे नहीं देखोगे, लेकिन फिर थोड़ी देर के बाद मुझे देख लोगे। क्योंकि रूह की सूरत में वो तसलीस की तीसरी हस्ती के तौर पर फिर से दुनिया के अंदर नजर आने वाले थे। और इसलिए लिखा है, जिसमें मसीह का रूह नहीं, वो जिसे हम होली स्पिरिट, पाक रूह, पवित्र आत्मा कहते हैं, जिसमें वो नहीं, वो उसका नहीं। अब यहां पर मैं ये भी कहना चाहूंगा, क्योंकि बाइबल और फिर बाइबल की ये वर्स कहती है वो उसका नहीं, यानी कि वो क्राइस्ट फॉलोवर नहीं है, वो मसीही नहीं है। जिसमें मसीह का रूह नहीं है, और फिर आगे रूह का फल और वो 9 फ्रूट्स जिसकी जिंदगी के अंदर नहीं है, फिर वो मसीही नहीं है। फिर कह रहा हूं, रेफरेंस में रह के बात कर रहा हूं, अपने से कुछ नहीं कह रहा। ध्यान के साथ सुनते जाइए। आज हम टीचिंग की सूरत में बातों को सीख रहे हैं। आगे लिखा है, और अगर मसीह तुम में है तो बदन तो गुनाह के सबब से मुर्दा है, मगर रूह रास्तबाजी के सबब से जिंदा है। आमीन। कहता है, अगर मसीह तुम में है तो फिर बदन तो गुनाह के सबब से मुर्दा है, यानी कि फिर तुम्हारे बदन के जो काम है, फिर तो वो तुम्हारी जिंदगी के अंदर नजर नहीं आने चाहिए। और बदन की जो काम है, जिस्म के जो काम है, वो मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूं। आप फिर से स्टडी कर लीजिए। गलतियों 5 की 19 से 21 को फिर से स्टडी कर लीजिए। फिर वो कहता है वो तेरी जिंदगी के अंदर नहीं होने चाहिए, क्योंकि अगर तू कहता है मैं मसीह में हूं, मसीह मुझ में है, और फिर जो है मैं मसीह का हूं और मसीह का रूह मुझ में है, तो फिर वो कहता है कि फिर बदन के एतबार से जो तेरी जिंदगी के अंदर गुनाह है, फिर वो तो डेड हो जाने चाहिए। यानी कि जो जिस्म के काम है वो तो डेड हो जाने चाहिए, मुर्दा हो जाने चाहिए, वो तो दफन हो जाने चाहिए। क्योंकि बाइबल बताती है, जो मसीह में नए सिरे से पैदा होता है वो फिर जिस्म के एतबार से मर जाता है। यानी कि वो जिस्म के एतबार से मर जाना, यानी कि जिस्म के काम, यानी कि वो गुनाह, वो बदी बदकारी जो लिस्ट अभी मैंने आप लोगों के सामने रखी, वो आपकी जिंदगी के अंदर नहीं होनी चाहिए। हालेलुया। उम्मीद करता हूं आज की टीचिंग आप लोगों को पसंद आ रही है, आप लोग बहुत बरकत पा रहे होंगे, क्योंकि मैं बजाते खुद होली स्पिरिट से सीख रहा हूं, सिखाते सिखाते। और मैं बजाते खुद रूह में एक जोश जो है, एक जज्बा, एक पैशन मेरी जिंदगी के अंदर बढ़ता जा रहा है। आप लोग भी बरकत पा रहे हैं तो जरूर नीचे कमेंट्स कीजिए, हाँ हम बरकत पा रहे हैं। थैंक यू सो मच नीचे कमेंट्स करने के लिए। अब आगे बढ़ते हैं, और एक और बहुत बड़ी कंफ्यूजन आप लोगों की मैं दूर करना चाहता हूं। बहुत से ऐसे बहन भाई हैं जो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान ला चुके हैं, जो कलामे खुदा को सुनते हैं, और जिन्होंने पानी वाला बपतिस्मा भी ले लिया है, लेकिन इसके बावजूद अभी तक पाक रूह का इंतजार कर रहे हैं। अब आप लोगों की कंफ्यूजन, या फिर मैं कह सकता हूं एक बहुत बड़ी खुशी की नवीद, यानी कि एक बहुत बड़ी खुशी की खबर मैं आप लोगों को देने वाला हूं। और जो अभी तक पाक रूह का इंतजार कर रहे हैं मेरी जिंदगी में आए, मेरे ख्याल में आज इन वर्सेस को और आज इस स्टेटमेंट को सुनने के बाद आप तो खुशी से फूले नहीं समाएंगे। अगर आप अभी तक पाक रूह का इंतजार कर रहे हैं तो सुनिए। जो लोग अभी तक, मैं फिर कह रहा हूं, एक तो कलामे हक को सुनते हैं और फिर नजात पा चुके हैं, खुशखबरी के पैगाम को रिसीव कर चुके हैं, खुदावन यीशु मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा, खुदावन ताला का लख्ते जिगर कबूल कर चुके हैं, इसके बावजूद अभी तक पाक रूह का इंतजार कर रहे हैं, उनके लिए खुशी की नवीद यह है, जिस दिन आपने खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल किया, जिस दिन आप लोगों ने कन्फेस, जिस दिन आप लोगों ने तौबा की,
जिस दिन आप लोगों ने बपतिस्मा ले लिया था उसी दिन ही पाकरू आपको मिल गया था। अब आप कहेंगे अगर पाकरू मिल गया था तो फिर पाकरू का ये फल वाला सिलसिला जो है ये अभी तक मेरी जिंदगी के अंदर शुरू क्यों नहीं हुआ, या फिर पाकरू की नेमतों वाला सिलसिला अभी तक जिंदगी के अंदर शुरू क्यों नहीं हुआ, पाकरू की खिदमतों वाला सिलसिला मेरी ज़िंदगी के अंदर अभी तक शुरू क्यों नहीं हुआ। और मैं ये आप लोगों को बता के आगे बढ़ना चाहता हूँ कि मैंने आज का टॉपिक आप लोगों के सामने रखा है बेसिक स्टडी अबाउट व्हाट इज़ द फ्रूट ऑफ द होली स्पिरिट। मैं बेसिक बातें करने वाला हूँ। मैं आगे ये जो सवाल बड़े बड़े सवाल आपके जहन के अंदर उठ रहे हैं ये टॉपिक को बहुत ऊपर ले जाएंगे, इसलिए इन सवालों के उत्तर आंसर जवाबात अभी मैं नहीं दूंगा। नेक्स्ट जब हम इन्हीं फ्रूट को हम एक एक करके सीखना शुरू करेंगे कि लव के बारे में बाइबल क्या कहती है, जॉय के बारे में बाइबल क्या कहती है, पीस के बारे में बाइबल क्या कहती है, पेशेंस, काइंडनेस, गुडनेस, फेथफुलनेस, जेंटलनेस और सेल्फ कंट्रोल के बारे में बाइबल क्या कहती है। और इसी तरह से जब हम एक एक नेमत को सीखना शुरू करेंगे और फिर एक एक खिदमत पर तफसीलन सरमन्स की सूरत में, टीचिंग की सूरत में सीखना शुरू करेंगे, फिर इन सवालों के जवाबात भी आप लोगों को मिल जाएंगे। लेकिन आज सिर्फ हम जो बेसिक बातें सीख रहे हैं उन्हीं पर अपना फोकस बनाए रखें। और मैं अर्ज कर रहा हूं बेसिक बात यह है, कुछ लोग अभी भी समझते हैं कि मैंने बपतिस्मा भी ले लिया, तौबा भी कर ली और अभी भी मुझे पाकरू नहीं मिला। उनके लिए मैं ज्यादा नहीं एक या दो रेफरेंस देना चाहूंगा क्योंकि टाइम मेरे पास ज्यादा नहीं है। अब मेरे साथ एक हवाला निकालिएगा, इफ्सियों का खत है, उसके पहले बाब की 13वीं और 14वीं आयत को आप लोगों के सामने पढ़ने लगा हूं। बड़े ध्यान के साथ सुनिएगा, इसमें आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी गुड न्यूज है। हालेलुया, सुनने के लिए तैयार हैं? बुक ऑफ एफिशियन चैप्टर 1 वर्स 13 एंड 14 लिखा है, और उसी में जी लिखा है, और उसी में तुम पर भी जब तुमने कलामे हक को सुना, कलामे हक को सुना, कलामे हक को यानी कि सच्चाई के पैगाम को, वो पैगाम जिसके बारे में यूहन्ना 8:32 कहती है, जब तुम सच्चाई की बातों को सुनोगे, जब तुम सच्चाई से वाकिफ होगे तो वो सच्चाई तुझे आजाद करेगी। लिखा है जब तुमने कलामे हक को सुना जो तुम्हारी नजात की खुशखबरी है और उस पर ईमान लाए, पाक मौदा रूह की मोहर लगी। आमीन। किसकी मोहर लगी? पाक मौदा रूह की मोहर लगी, यानी कि होली स्पिरिट की मोहर, होली स्पिरिट की छाप, स्टैंप ऑफ होली स्पिरिट जो है वो आप पर लग गई, यानी कि पाकरू आपको मिल गया, पाकरू आपको मिल गया। जिस दिन आपने कलामे खुदा को एक्सेप्ट कर लिया था, और कलामे खुदा यानी कि कलामे हक, और कलामे हक हक यानी कि ट्रूथ यानी कि सच्चाई कौन है? कौन है? यूहन्ना की अंजील 14वें बाब की 16वीं आयत को या फिर 6ठी आयत को, 16 या 6, इसको पढ़ लीजिएगा। वहां पर लिखा है खुदावंद यीशु मसीह के लिए कहा गया कि मैं हूं सच्चाई, कहता है राह, हक और जिंदगी मैं हूं। यानी कि बाइबल में लिखा है, खुदावंद का बंदा पलूस इफ्सियों के खत में कहता है, जब तुमने कलामे हक को यानी कि खुदावंद यीशु मसीह को, उसकी बातों को, उसके अहकाम को सुना और फिर उसको कबूल कर लिया, और फिर उस कलामे हक पर, खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान ले आए, तुम्हें पाकरू मिल गया, यानी कि उसकी मोहर तुम पर कर दी गई। और मोहर कर देने का मतलब फिर होता है कि फिर ये परमानेंटली एक छाप तुम लोगों पर लगा दी गई है कि अब ये तुम्हारी जिंदगी के अंदर है। और मैं फिर कह रहा हूं, पाकरू जब आपकी जिंदगी के अंदर आता है तो फिर रूहुल कुद्स का फल, यानी कि वो 9 तरह का फल जो आज जिसको हम सीख रहे हैं, और फिर
वो जो नेमतें हैं और जो खिदमतें हैं, फिर वो कैसे आपकी ज़िंदगी में आती हैं, ये एक लेंथी स्टडी प्रोसेस है। इसको हम आगे चल के सीखेंगे, लेकिन अभी पहले हमें यह सीखना है क्या पाकरू मेरी ज़िंदगी के अंदर आ गया, क्या पाकरू मेरी ज़िंदगी के अंदर है, क्या पाकरू को हासिल करने वाला प्रोसेस जो है क्या वो मैंने कंप्लीट कर लिया। और पाकरू को अपनी ज़िंदगी में लेने का प्रोसेस क्या है, कलाम हक को सुनना, क्योंकि बाइबल में लिखा है ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से, यानी कि खुदावन यीशु मसीह के अहकाम क्या आपकी जिंदगी के अंदर आ गए, क्या उसके अहकाम आपकी जिंदगी के अंदर आने के बाद काम करना शुरू हो गए। अगर ये आपकी जिंदगी के अंदर आ गए हैं, अगर आपने खुशखबरी के पैगाम को कबूल कर लिया है, अगर आप यीशु पर ईमान ले आए हैं, बपतिस्मा ले लिया है, तो फिर इस बात को पहले आप लोग सीख लें कि पाकरू आपकी जिंदगी के अंदर आ चुका है। अब पाकरू के साथ साथ ये फल और फिर नेमतें और जो आगे मिनिस्ट्रीज खिदमतें हैं वो कैसे आएंगी, इनको हम आगे चल के सीखेंगे। अभी आप सिर्फ ये सीखें कि पाकरू आपकी ज़िंदगी के अंदर आ गया, तो फिर अब इसके साथ होली स्पिरिट का फल, 9 तरह का फल जो है वो आपकी ज़िंदगी के अंदर जुड़ चुके हैं। अब उनको पानी देना है, अब उनको पानी देना है, क्योंकि फ्रूट जो है, फ्रूट आप किसी दरख्त पर तभी देखेंगे जब आप उस दरख्त पर मेहनत करेंगे, उसको पानी देंगे, गोडी देंगे और उसकी काट छांट करेंगे, तो फिर ही उसका फल जो है आपको नजर आएगा। और फिर इसी तरह से जब आपको पता चल जाए कि रूह मेरी जिंदगी के अंदर है, तो फिर ये जो फल आपने आज स्टडी किए हैं, फिर इनको पानी देना है। इसको हम बहुत जल्द सीखने वाले हैं, पानी देने का प्रोसेस क्या है। हालेलुया। एक और हवाला पढ़ते हैं और ये सीखते हैं कि क्या पाकरू आपकी ज़िंदगी के अंदर है। आप पहला करंथियों 12:13 मेरे साथ निकालिएगा। 1 Corinthians chapter 12 verse 13 लिखा है, क्योंकि जी लिखा है, क्योंकि हम सब ने हुआ यहूदी हो, हुआ यूनानी, हुआ गुलाम, हुआ आजाद, एक ही रूह के वसीला से एक बदन होने के लिए बपतिस्मा लिया और हम सब को एक ही रूह पिलाया गया। हम सबको एक ही रूह पिलाया गया। तो किन से बात कर रहा है, कलीसिया से, चर्च से बात कर रहा है। और चर्च किसे कहते हैं, ईमानदारों की जमात। और ईमानदारों की जमात कौन होती है, वो जो ईमान ले आते हैं खुदावन यीशु मसीह पर, जो कलाम को सुनकर उस पर अमल करना शुरू कर देते हैं, जो बपतिस्मे के प्रोसेस में से गुजर जाते हैं, उन्हें ईमानदार कहते हैं, उन्हें चर्च कहते हैं। और यहाँ पर चर्च से बात कर रहा है और कहता है तुसी चाहे यहूदी हो, चाहे तुसी यूनानी हो, तुसी चाहे गुलाम हो, चाहे आज़ाद हो, तुसी चाहे मसीही घराने च पैदा होए हो, चाहे तुसी इस्लामी च चाहे हिंदू घराने च पैदा होए हो, कहता है कि तुसी अगर यीशु मसीह ते ईमान ले आए हो ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸ਼ਖਸੀ ਨਜਾਤ ਦਹਿੰਦਾ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲਿੱਤਾ ਹੈ ਤੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲੈ ਲਿੱਤਾ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ ਉਹੀ ਰੂਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਪਿਲਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਵੀ ਕੰਮ करता है। हालेलुया। तो बात क्लियर हो गई। पाकरू आपकी ज़िंदगी के अंदर है। अगर आप इस प्रोसेस में से गुजर गए हैं तो खुदारा पाकरू को मांगना बंद कर दें, क्योंकि वो ऑलरेडी पहले से ही आपकी ज़िंदगी के अंदर आ चुका है, आपकी ज़िंदगी के अंदर आ चुका है। अब आपको ये जानना है कि अगर वो आ चुका है तो अब मुझे क्या करना है, अब क्या करना है, इसको मुख्तसर सीखते हैं। अगर वो आ चुका है और जब वो आपकी ज़िंदगी के अंदर आ चुका है तो फिर आपको करना क्या है, इसे सीखने के लिए एक और हवाला पढ़ते हैं। 2 करंथियों चैप्टर, उसका बाब नंबर 5 है और उसकी 17 आयत आप लोगों के सामने पढ़ने लगा हूं। आप जरा इंग्लिश में बोल देता हूं। 2 Corinthians chapter 5 verse 17। अच्छा, ये इंग्लिश में इसलिए दोबारा से कोट करता हूं क्योंकि कुछ हिंदी बोलने वाले, क्योंकि कुछ इंडियन बहन भाई भी सुनते हैं और फिर उनकी जो हिंदी बाइबल है उसके अंदर करंथियों नहीं कुछ और लिखा होता है, तो फिर जब इंग्लिश में बोलते हैं तो उनको समझ आ जाती है। तो जी 2 करंथियों 5:17 में लिखा है, इसलिए अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, पुरानी चीज़ें जाती रहीं, देखो वो नई हो गई। और पुरानी चीज़ें कौन सी हैं, आपके जिस्म के काम, और वो नई
وہ نیا مخلوق بن گیا. نیا مخلوق یعنی کہ روح اس کی زندگی میں آ گیا, اور پھر روح کے ساتھ پھل, نعمتیں, خدمتیں جڑی ہیں. پھر وہ کہتا ہے کہ پھر جسم کے کام یعنی کہ پرانی چیزیں, پرانی انسانیت, پرانی زندگی کو اتار پھینکنا ہے, اور پھر وہی پرانی زندگی جب آپ اپنی اندر سے نکالیں گے, پرانے کام, جسم کے کاموں کو نکالیں گے, تو پھر آپ نئے ہو جائیں گے, ہولی اسپرٹ کو پسند آ جائیں گے, اور پھر آپ کی زندگی کے اندر دا اسپرٹ آف ہولی, دا اسپرٹ, ہولی اسپرٹ کے جو فروٹ ہیں, جی, دا فروٹ آف دا ہولی اسپرٹ جو ہے وہ آپ کی زندگی کے اندر نظر آنا شروع ہو جائیں گے. اور یہاں پر بھی صاف اور واضح طور پر لکھا ہے کہ پرانی چیزیں جائیں گی تو ہی نہیں آئیں گی. پرانی چیزیں آپ کے جسم کے کام ہیں, اور نئی جو ہیں وہ دا اسپرٹ آف ہولی اسپرٹ, دا گفٹ آف ہولی اسپرٹ, دا منسٹریز آف ہولی اسپرٹ ہیں. اور یہ آپ کی زندگی کے اندر کیسے پروان چڑھنا شروع ہوں گے میرے عزیز دوستوں, ساتھیوں, اور میرے ہم خدمت بھائیوں بہنوں. اس کو ایک تو میں اس سیریز کے اندر سکھا چکا ہوں جو کہ دا پرپز آف ہولی اسپرٹ تھا, لیکن پھر بھی آگے چل کے جب میں ایک ایک پھل پر بات کرنا شروع کروں گا, ایک ایک نعمت پر بات کرنا شروع کروں گا, ایک ایک منسٹری پر, جی, وہ 5 فولڈ منسٹری جو افیسین چیپٹر 4 ورس 11 کے اندر ہے, اس پر جب بات کرنا شروع کروں گا تو پھر اس کو ہم تفصیلاً سیکھیں گے کہ یہ چیزیں ہماری زندگی کے اندر آئیں گی کیسے, اور پھر یہ بڑھیں گی کیسے, اور ہولی اسپرٹ کیسے ہماری زندگی میں طے بتے اور جو ہے یکے بعد دیگرے یہ کیسے ہماری زندگی کے اندر ان کو ایز اے گفٹ کے طور پر ہمیں دے گا. ہاللیلویا. امید کر رہا ہوں آج کی اس ٹیچنگ کے وسیلہ سے آپ لوگ برکت پا رہے ہیں, کیونکہ میں پھر کہہ رہا ہوں میں بذات خود بہت برکت پا رہا ہوں. تو آئیے آگے بڑھتے ہیں. اور جب ہم آگے بڑھتے ہیں, جی, جب کہ اب ہم آگے بڑھنے لگے ہیں, اور یہاں تک ہم نے بڑے کلیئر باشگاف لفظوں میں اس بات کو بڑے اچھی طریقے سے سیکھ لیا ہے. ایک تو اسپرٹ کہ یہ جو فروٹ ہیں یہ کیسے میری زندگی میں آئیں گے, اس کے لیے آپ کو جسم کے کاموں کو الگ کرنا ہے, نکالنا ہے اپنی زندگی سے. اور پھر ہولی اسپرٹ مل چکا ہے, اس کنفیوژن کو میں اب تک دور کر چکا ہوں. اگر آپ نے وہ بیسک چیزیں جو میں نے گنوا دی ہیں, خداوند کے کلام کو ایکسیپٹ کرنا ہے اور شاگردیت کے اندر آنا ہے, ٹھیک ہے, سیکھنے کے پروسیس میں آ جانا ہے, اور پھر جو ہے آپ کو بپتسمہ لینا ہے. تو اگر آپ یہ کر چکے ہیں تو پاک روح آپ کی زندگی کے اندر آ چکا ہے, مہر ہو چکی ہے. اب تو آپ کو آگے کام کرنا ہے, آپ کو آگے کام کرنا ہے. اور اب آگے ہم لوگوں کو سیکھنا یہ ہے کہ آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ اب میں یہ سب کچھ کروں گا کیسے, مطلب میں تو ایک عرصہ دراز سے نشے کی حالت کے اندر ہوں, اور بڑے بڑے آئے میرا نشہ نہیں چھڑوا سکے, بڑے بڑے آئے مجھے اڈلٹری میں سے, فحاشی, بدکاری, بدی میں سے باہر نہیں نکال پائے. تو پھر ہولی اسپرٹ اگر مجھے مل گیا ہے تو پھر میں کیسے اپنے جسم اور جسم کے کاموں پر جو ہے وہ قابو پاؤں, میں کیسے جسم کے کاموں پر قابو پاؤں. اور اس کے لیے میرے پاس ایک بڑی اہم ورس آپ لوگوں کے لیے ہے, اور میں جب بھی اس ورس کو, اس حوالے کو پڑھتا ہوں میں بہت تقویت پاتا ہوں اور بہت زور پاتا ہوں, اور میں شادمانی سے بھر جاتا ہوں, اور پھر میں کہتا ہوں یس آئی ول ڈو اٹ, میں کروں گا, یس آئی کین ڈو اٹ, میں یہ کر سکتا ہوں. جو مجھے کام ناممکن لگ رہا ہوتا ہے, پھر جب میں اس ورس کو اپنے سامنے رکھتا ہوں تو پھر میں کہتا ہوں ہاں میں یہ کر سکتا ہوں, کیونکہ اب میں نے تہیہ کر لیا ہے, ارادہ کر لیا ہے کہ میں یسوع کی راہ پر چلوں گا اور کرائسٹ فالوور, یسوع کا پیروکار بن کے زندگی بسر کروں گا. تو پھر وہ روح جو میری زندگی کے اندر رکھ دیا گیا ہے, جس کی مہر ہو چکی ہے, وہ روح جو مجھے طاقت بخشتا ہے, اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں. ہاللیلویہ. فلپیوں 4:13 میں لکھا ہے جو مجھے طاقت بخشتا ہے
اس میں میں سب کچھ کر سکتا ہوں، اس میں میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ ہاللیلویا۔ اور آپ کو پتہ ہے یسوع مسیح نے جانے سے پہلے یہی تو کہا تھا، رسولوں کے اعمال پہلے باب کی 8ویں آیت کے اندر اس نے کہا تھا جب وہ روح القدس آئے گا، جب وہ مددگار آئے گا تو تم قوت پاؤ گے، تم طاقت سے بھر جاؤ گے۔ اور پھر یہاں پر پولس رسول کہتا ہے وہ قوت، وہ طاقت، وہ پاکرو جو مجھے بخش دیا گیا، اس میں میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ ہاللیلویا۔ ہمیں جو ہے بس کرنے کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنا ہے، اور آپ اس میں سب کچھ کر سکتے ہیں، اور آپ وہ سب کچھ کریں گے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں، پریکٹیکل دیکھتے ہیں، جب یسوع نے کہا تھا کہ وہ آئے گا تو تم قوت پاؤ گے، اور پھر لکھا ہے رسولوں کے اعمال دوسرے باب میں جب وہ آیا تو انہوں نے قوت پائی، قوت پائی۔ اور پھر وہی لوگ جو بالا خانہ میں ٹھہرے تھے اور پہلے چھپتے پھر رہے تھے، بعد میں انہی لوگوں نے دلیری کے ساتھ کلام سنایا، اور ایسا دلیری کے ساتھ کلام سنایا کہ پہلے ہی سرمن کے اندر 3000 لوگوں نے یسوع مسیح کو قبول کیا، اور ایسا قبول کیا کہ وہ ان کی جماعت میں شامل ہو گئے۔ ہاللیلویا۔ تو اگر وہ یسوع مسیح میں اتنا بڑا کام کر سکتے ہیں، ہمیں تو صرف اپنے جسم کے کاموں کو، اپنے نشے کو اپنی کنٹرول میں کرنا ہے، اپنی بری عادتوں کو اپنے کنٹرول میں کرنا ہے، اپنے جسم کے کاموں کو اپنے کنٹرول میں کرنا ہے۔ آپ کو اپنی اس سنفل نیچر کو، جی گناہ آلودہ جو نیچر ہے آپ کو اس کو اپنے کنٹرول میں کرنا ہے۔ ٹائم زیادہ نہیں ہے، ریفرنس دے رہا ہوں، بک آف گلیشین چیپٹر 5 ورس 19 اینڈ 21۔ اچھا، یہاں پہ تو جسم کے کام ہیں، یہ تو ہم لوگوں نے پڑھ لیے تھے۔ ایک اور ریفرنس ہے رومن چیپٹر 7 ورس 14 to 25، اس کو بھی پڑھیے گا، جہاں پر پولس رسول کہتا ہے کہ بس گناہ کروانے والا میں نہ رہا، بلکہ بدن ہے، یعنی کہ جسم ہے، اور پھر اس جسم کی وجہ سے وہ کہتا ہے کہ میں گناہ کر لیتا ہوں۔ اور ایک ورس جس کا اکثر لوگ سہارا لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ پولس رسول نے کہا تھا کہ جو ہے جس نیکی کا ارادہ کرتا ہوں وہ تو نہیں ہوتی، لیکن جس بدی کا ارادہ نہیں کرتا وہ مجھ سے ہو جاتی ہے۔ اس کو کانٹیکسٹ میں سیاق و سباق میں پڑھیے گا، اس کا مطلب بالکل ڈیفرنٹ ہے۔ اگر آپ صرف ایک ورس کو پڑھیں گے آپ کبھی بھی اس کو سمجھ نہیں پائیں گے کہ پولس کیا کہنا چاہتا ہے۔ اگر آپ اس پورے چیپٹر کو پڑھیں گے تو پھر آپ اس بات کو سمجھیں گے کہ وہ جسم اور روح کی بات کر رہا ہے، اور وہی چیز جو اب تک میں آپ لوگوں کے سامنے رکھ چکا ہوں، جسم کے کاموں اور روح کے کاموں کی بات کر رہا ہے۔ کہتا ہے جب تک جسم کے کام میری زندگی کے اندر ہیں تو پھر جسم مجھ پر بادشاہی کر رہا ہے، اس لیے میں اگر نیکی کرنا بھی چاہتا ہوں تو کیونکہ جسم کے کام میری زندگی کے اندر ہے تو میں نیکی کر نہیں پاتا۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو خدا را اس ورس کا سہارا لینا چھوڑ دیں، یہ کسی اور کنٹیکسٹ میں رہ کے سیاق و سباق کے لحاظ سے کہی گئی ہے۔ اب تک آپ صرف اس ورس پر اگر صرف کلام سنتے آ رہے ہیں تو آپ کو بالکل سمجھ نہیں آئے گی۔ اب تک آپ جو ہے وہ رانگ ٹیچنگ لے چکے ہوئے ہیں۔ آپ اس کو کنٹیکسٹ میں رہ کے اس پورے چیپٹر کو پڑھیے گا، پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ وہ یہاں پر کیا کہنے کی کوشش کر رہا ہے۔ وہ آپ کو جسم کی قید میں سے نکلنے کے لیے کہہ رہا ہے کہ جسم کے کاموں میں سے آپ لوگ باہر نکلیں، تاکہ روح کے کام آپ کی زندگی میں جو ہے وہ نظر آنا شروع ہو جائیں۔ ہاللیلویا۔ سو ہم سیکھتے جا رہے ہیں واٹ از دا فروٹ آف دا ہولی اسپرٹ۔ ہولی اسپرٹ کا پھل جو ہے، اور وہ 9 فروٹ جو ہیں وہ کیا ہیں، اور وہ کیسے آپ کی زندگی کے اندر نظر آئیں گے۔ اس کے لیے آپ کو جسم کے کاموں کو نکالنا ہے، اور پھر وہ کیسے آپ کی زندگی کے اندر یکے بعد دیگرے آئیں گے، یہ ہم آنے والی ٹیچنگز میں سیکھتے رہیں گے۔ سو امید کرتا ہوں جتنی باتیں آج میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کی ہیں، ان کے وسیلہ سے آپ لوگوں نے بہت برکت پائی ہے، اور یہ وہ باتیں ہیں جو بہت کنفیوژن پیدا کرتی ہیں، اور مجھے لگ رہا ہے کہ میں نے یہ بالکل سمپل وے جو ہے، بالکل
بالکل آسان ایک راستہ چن کر آپ کو اس راستے پر چلنے کے لیے کہا ہے کہ اس طریقے سے آپ اس کو اچھے طریقے سے سیکھ سکتے ہیں. اور اگر آپ سیکھ چکے ہیں تو پھر دوسروں کو ضرور جو ہے وہ سکھائیے گا. آپ ان کو ویسے سکھا سکتے ہیں اگر آپ سیکھ چکے ہیں، اور اگر آپ کو سکھانے میں پرابلم ہو رہی ہے، آپ اسی سارے سرمن کو اٹھائیں، آپ آگے فارورڈ کر سکتے ہیں ان کو. اور اگر ایسے بھی مشکل لگ رہا ہے تو آپ ان کو FEMP گریٹ کمیشن کا جو یوٹیوب کا چینل ہے اس کا لنک دے دیجئے. ان کو کہیں جی یہاں پہ آپ کو بہت جلد یہ سرمن جو ہے ایک ہی ریکارڈنگ میں مل جائے گا، تاکہ آپ وہاں پر اچھے طریقے سے اس کو سیکھ سکیں گے. تو میرے عزیز دوستوں، ساتھیوں اور میرے ہم خدمت بھائیوں، بہنوں، پاسبانوں، خداوند آج کی اس زندگی بخش آواز کے وسیلہ سے آپ سبوں کو بہت برکت دے. گاڈ بلیس آل آف یو. جے مسیح کی.